बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मछली पत्थर चाट के वापस क्यों आती है, ये एक मुहावरा भी है और एक सवाल भी है। इस सवाल का ताल्लुक़ उन मर्दों से है जो दूसरी शादी के लिए जाते हैं और फिर उसको छू के कुछ वक्त गुजारने के बाद फिर उन्हें पहली बीवी की मोहब्बत, उसका वालिहानापन, उसकी सादगी, इवन उसकी वफ़ादारी, हर चीज़ याद आती है। और खुदा न खास्ता जब भी रिश्ते टूटते हैं तो फिर दूसरा रिश्ता पहले टूट जाता है, चूँकि पहले वाले में कुछ खूबियाँ ऐसी ज़रूर होती हैं तगड़ी। अगर इस बीच में उस खातून ने ज़ुबान दराज़ी नहीं की हो। आज मेरे पास 11 मैसेजेस हैं, 1 2 3 नहीं 11 मैसेजेस, जिनके मियों को ये मर्ज़ या ज़रूरत लाहक है कि दूसरी शादी पे वो तुले हुए, कुछ ने शादियाँ कर ली हैं। मुझे लगता है जब से लोगों को माली आसूदगी ज़्यादा नसीब हुई है, उनके 1 2 प्लाट हो गए, घर हो गए, बिज़नेस ठीक चल रहे हैं, गाड़ियाँ अच्छी हैं, बच्चे ठीक पढ़ रहे हैं, तो नो दे फील कि आई कैन अफोर्ड। और उस अफोर्डेबिलिटी में ये जो दूसरी शादी है, इसमें 3-4 चीज़ें ऐसी मैंने महसूस की हैं जो मैं चाहता हूँ आपके गोश गुजार करूँ। गोश गुजार कहते हैं आपके कानों से निकालो। पहली बात ये कि जब आपका रिश्ता कमज़ोर होता है अपनी बीवी के साथ, फिज़िकली, इमोशनली, स्पिरिचुअली, यानी बीवी बच्चों में ज़्यादा खुब गई, बीवी अपने आप पे ज़्यादा खो गई घर के कामों में और सिर्फ मियाँ को अटेंड करना कम कर दिया, या इवन बहुत से केसेस में मियाँ कहते हैं कि फिज़िकली अपने आप को मेंटेन ही नहीं करती। कहने को ये एक कमज़ोर दलील है, पर मर्द के लिए ये बहुत तगड़ी दलील है। दूसरी बात याद रखें कि जज्बाती ताल्लुक़ जब भी कमज़ोर होगा, रिश्ता मर्द तोड़ेगा नहीं, कहीं बाहर जज्बाती ताल्लुक़ को ढूंढेगा। जज्बाती ताल्लुक़ में जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि जब मियाँ घर आता है तो आप उसे कैसे ट्रीट करते हो, जब वो जाता है तो आप कितने वालिहानापन से उसका हाथ पकड़ते हो, हाथ को बोसा देते हो, उसको रोक कर उस पर आयतुल कुर्सी पढ़ते हो, उस पर बाकी आयात का दम करते हो। यानी ये दम करना या आयात पढ़ना बुनियादी तौर पर इज़हार मोहब्बत है। ये स्पिरिचुअली आपको उसके करीब करता है। और वो दिन भर जब उसका अच्छा गुजरता है तो वो ये सोचता है कि मेरी बीवी ने या मेरी बेटी ने या घर में से जो भी उसके साथ मोहब्बत करने वाले लोग हैं, उन्होंने, उनकी दुआओं से ये कुछ हुआ। तीसरी बात याद रखिएगा कि मियाँ की अगर कोई पुरानी कमिटमेंट है या कोई नई उसने कमिटमेंट कर ली है तो फिर वो अपने आप को मजबूर समझता है कि अफोर्ड कर सकता हूँ, मुझे ये निभानी है। ऐसे में अगर हम हल देखें, कानूनी तौर पे कोई हल नहीं है, कोई कानून उसको रोक नहीं सकता, कानून का बाप भी नहीं रोक सकता। दूसरा, समाजी तौर पे उस पर वो गुनाह नहीं कर रहा, निकाह कर रहा है, तो समाज भी उसको कुछ नहीं कहेगा। तीसरा है ख़ानदान, उसका ख़ानदान, लड़की का ख़ानदान वुड बी अ ज़ीरो। ये रो सकते हैं, मिन्नत कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, प्रेशराइज नहीं कर सकते। प्रेशराइज करने में इमोशनली प्रेशराइज उसकी माँ कर सकती है, बाप कर सकता है, अगर भाई बहन बड़े हैं। लेकिन अब ये सोच लीजिए कि अगर बच्चे हमारे हॉस्टल में रहने लग जाएं, किसी अजीज़ के घर जाके रहने लग जाएं, तो उनकी डिपेंडेंसी हम पे कम हो जाती है, थोड़ी इंडिपेंडेंस हो जाती है। वो बच्चे जो खुद कमाने लग जाते हैं, किसी दूसरी जगह पे रहने लग जाते हैं, उनकी अपने वालिदैन पे डिपेंडेंसी ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाती है, इमोशनली डिपेंडेंट रहते। ऐसे में ये जो डिपेंडेंसी अब चूँकि नहीं है तो आप उसे प्रेशराइज भी नहीं कर सकते। कुछ लड़कियां हमाकत ये करती हैं कि गुस्से में आकर रिश्ता तोड़ देती। अब ये मिसेस नसीम ने पूछा है कि सर मेरे मियाँ किसी और लड़की से शादी कर रहे हैं, वो कहते हैं कि तुम्हारा हक भी अदा करूँगा, तो क्या मैं उनसे अलग हो जाऊँ जो उनके साथ रहूँ। अच्छा, इसी तौर पे
سر جی میرے شوہر نے مجھ کو کسی اور لڑکی کے لیے وہ بار بار لفظی طور پہ ڈیورس بولتا ہے اور میری عزت بھی نہیں کرتا اور کسی اور سے شادی نکاح کرنا چاہتا ہے، بلکہ کر لیا ہوا ہے، مجھے اب کیا کرنا چاہیے؟ میرے بچے یہ زبانی ڈیورس کا کوئی مطلب نہیں ہے، یہ اصلی ہو جاتی ہے، غلطی سے دی جائے، غصے سے دی جائے، پھر آپ حالت گناہ میں رہتے ہیں کسی بندے کے ساتھ، یہ یاد رکھیے گا۔ اگر میاں کا میں نے مذاق میں دی تھی، یہ وہ چیز ہے جو مذاق میں نہیں ہوتی، جیسے موت مذاق میں نہیں ہوتی، گلا لٹکا لیا تو لٹک گئے، پھر روح واپس نہیں آتی، اسی طور پہ یہ نکاح کا توڑنے کا معاملہ ہے۔ اچھا جی، اب آتے ہیں آپ کے اسی سوال پہ واپس کہ میں کیا کروں۔ بیٹا پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں کو چھوڑیے مت۔ دوسرا، ناراضگی اور آپ اس پہ الزامات لگانے، اس کی بے وفائی کے تانے دینے، اس سے بد کلامی کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اپنے سے اور دور کر دو۔ جب مرد غلطی سے کسی اور طرف جانے لگ تو پہلے تو اپنی کمزوری محسوس کریں کہ یو آر ویک سم ویئر ان پالیسی، زبان کی مٹھاس میں، محبت کے معاملے میں کہیں نہ کہیں آپ کمزور تھے۔ آپ کی کمزوری کی وجہ سے آپ کا مفتوحہ علاقہ کسی اور کے ہاتھ میں چلا گیا۔ نہیں مانیں گے تو مار کھاتے رہیں گے، رولتے رہیں گے، لڑتے رہیں گے۔ اچھا، اب جو تعلق دو طرح کے مضبوط ہوتے، ایک سمدھ بانڈ سے جو ذرا سا کھینچا تو وہ کھنچتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے، ایک محبت کی ایلفی سے یا ایموشنل جو بانڈنگ ہے آپ کی طرف سے، اس میں اتنی انوالومنٹ ہو جائے کہ یہ وہ فیمیکول جیسا بن جائے، یہ نہیں ٹوٹے گا۔ میاں جب بھی دوسری طرف جانے لگے اس کو گریس پیریڈ دے دے، گریس ٹائم دے دے۔ پہلا میں نے آپ کو کہا ہے الگ ہونا ہے آپ کا آپشن ہے، بٹ دیٹ وڈ بی دا ورسٹ آپشن اس کی دوسری شادی کی وجہ سے۔ کبھی میاں کو مت کہیں کہ اس کو چھوڑ دو، نہیں چھوڑے گا آپ کے کہنے پہ، آپ کو چھوڑ دے گا۔ آپ مضبوط ہوتے تو وہ جاتا ہی نہ۔ سو کمزوری آپ کی ہے، اس بیچ میں اگر آپ کے بچے ہیں تو بچوں سے تعلق اس کا مضبوط کیجیے، آپ خود ہیں اپنا تعلق مضبوط کیجیے۔ اس کے لیے اگر آپ مجھ سے رابطہ کریں گے، چونکہ ظاہر ہے اس وقت ساری چیزیں میں نہیں بتا پاؤں گا، تو پوسٹ میریٹل ہمارے پاس سلوشن ہوتا ہے۔ نیا رشتہ نئی لڑکی کے پاس کوئی کیوں جاتا ہے؟ کچھ اسپیسیفک وجوہات ہوتی ہیں، وہ وجوہات آپ کے وجود میں بھی ہو سکتی ہیں، ان کو آپ سارٹ آؤٹ کر کے کچھ 40 دن میں آپ اپنے آپ کو بالکل فریش کر سکتے ہو۔ میاں جب واپس آئے تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہو۔ کچھ غلطیاں لمبی کھنچ جاتی ہیں، کچھ بندہ کبھی مان کے ان کی اصلاح بھی کر لیتا ہے۔ سو اٹ ویریز کیس ٹو کیس، یہ سب پہ نہیں لگ سکتا، یہ یاد رکھیے گا۔ مسٹر نسیم نے کہا کہ سر سٹریس کی وجہ سے میرے سر میں درد رہتا ہے، میری نیند پوری نہیں ہوتی۔ بیٹا اس معاملے میں تو یہ انگزائٹی ہے، اور یہ ایسا نہ ہو کہ آپ کو سٹریس اور پھر ڈپریشن میں لے جائے۔ اللہ سے تعلق کو جوڑے، اپنی نماز پہ زیادہ توجہ دیں، قرآن پاک پہ زیادہ توجہ دیں۔ یعنی آپ خوش تو نہیں رہ سکو گے پر اپنے آپ کو کول تو کر سکتے اور مصروف کریں کسی کام میں۔ اسی طور پہ اگر آپ ایک نمبر نوٹ کریں 034165782626، تو شاید میرے پاس ہو، یس یہ پڑا ہوا ہے، اٹس اے برین بوسٹر، جب منگوا لیجیے، اٹ وڈ بی ہیلپ فل فار یو۔ یہ آپ کی نیند بھی ٹھیک کرے گا، اسٹریس بھی ٹھیک کرے گا، انگزائٹی بھی کم کرے گا۔ یہ جو سر درد ہے اس کے ساتھ جو اس کا سیکنڈ پارٹنر ہے وہ سکون ہوتا ہے۔ یہ شام کو لینا ہوتا ہے سونے سے پہلے، یہ صبح شام دودھ کے ساتھ لینا ہوتا ہے، تو اٹس ویری ہیلپ فل۔ یہ وہ ساری خواتین جن کی نیند، آرام اور بے چینی ان کو آ لیا ہے اور وہ اپنی نارمل زندگی سے محروم ہو رہی ہیں، ان کو یہ ضرور منگوا لینا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔